उनकी जो टीम थी वो ड्रेसिंग रूम को साफ़ सुथरा करके बहुत अच्छा छोड़ कर गए ताकि पता लगे कि यहाँ पे कोई डिसेंट लोग आए थे। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो कौमों की पहचान होती है। और अगर आप प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी शुरू की टीचिंग्स देखें तो वो क्या थी, मक्का की टीचिंग्स वो कैरेक्टर बिल्डिंग की टीचिंग्स है सारी की सारी, और मदीना की टीचिंग्स देखें तो वो कम्युनिटी बिल्डिंग की टीचिंग्स है। क्योंकि यही दो चीज़ें ना, पहला ये है कि इंसान अपना कैरेक्टर बिल्ड करे, उसके बाद कम्युनिटी बिल्डिंग पे आ जाए। कम्युनिटी बिल्डिंग है गुड टू द नेबर्स, एक दूसरे की मदद करना, एक दूसरे का हाथ बटाना, एक दूसरे के दुख सुख में साथ रहना, तो वहाँ ब्रदरहुड बहुत नज़र आती है और कम्युनिटी बिल्डिंग, और मक्का में कैरेक्टर बिल्डिंग होगी। अब कैरेक्टर बिल्डिंग की बहुत सी थ्योरीज हैं, बहुत से नेशंस कैरेक्टर बिल्डिंग करते हैं, लेकिन मुसलमान बहुत स्पेशल है, बहुत स्पेशल है इस हवाले से कि हमारे पास कैरेक्टर बिल्डिंग का वो फार्मूला है जिससे मैं समझता हूँ कि बहुत क्विक और एफिशिएंट कैरेक्टर बिल्डिंग हो सकती, और वो है तकवे का कॉन्सेप्ट, अल्लाह के साथ अटैचमेंट का कॉन्सेप्ट। अब जाहिर है कि नॉन मुस्लिम्स वो अल्लाह के साथ वो अटैचमेंट तो नहीं है उनकी, और सेकुलरिज्म के बाद तो मज़हब की वैसे ही वहाँ पे मुदाखलत बहुत कम हो चुकी है, लेकिन इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमारे पास इस्लाम है। तो इस्लाम इज़ द आंसर। जो कैरेक्टर बिल्डिंग, जो मॉरल्स इस्लाम बनाता है वो कोई भी और फ़लसफ़ा हयात या कोई भी और सिस्टम नहीं बना सकता। तो इस पे इंशाल्लाह आज मैं बात करूँगा कि गुड कैरेक्टर है क्या, और गुड कैरेक्टर के क्या इंडिकेटर्स हैं, और हम क्या कर सकते हैं कि हम मजबूत किरदार अपना बनाएं। क्योंकि वही बात है, किरदार मजबूत है तो सारे मामलात जो है इंसान के बहुत अच्छे हैं। सो पहली चीज़ आप ये समझें कि हम जिस एज में रह रहे हैं उसमें जो गुड मॉरल्स और गुड कैरेक्टर है उसकी कोई ख़ास वैल्यू नहीं शो की जाती, इसलिए फिर लोग इस तरफ आते भी नहीं है। देखें ना, मूवीज़, एडवर्टिजमेंट्स, किसी दौर में कुछ मॉरल्स पे और गुड कैरेक्टर पे कोई थीम होती थी उनकी। अब हर मूवी, हर टीवी सीरीज़ या एडवर्टीज़मेंट की थीम आपके सामने मटीरियलिज़म है ना, फैशन, ग्लैमर, मटीरियलिज़म, बिकॉज कंज्यूमरिज्म का दौर है, हाइपर कंज्यूमरिज्म के दौर में हम रह रहे हैं, तो उन्हें कंज्यूमर्स चाहिए। तो अब वो मैसेजेस आना बंद हो गए हैं कि सलाम करके गुजरो। किसी दौर में ऐड आते थे, आपने देखा होगा, केले का छिलका फेंका, तो पीटीवी के एड्स मुझे अभी तक याद है, तो वो एक बुजुर्ग गुजरते थे कि बेटा ये डस्टबिन में फेंक दो। अब जाहिर है दीज थिंग्स डोंट सेल, बल्कि इनका मजाक उड़ाया जाता है, इन चीज़ों का मजाक बनता है ना। अब कुछ ऐसी मूवीज़, जाहिर है कि जब वो एक हीरो को ही ऐसा दिखाएंगे कि वो एक माचो मैन है और वो एक थग है और वो झूठ भी बोलता है, फरेब भी देता है सबको, फिर भी समहाउ वो निकल जाता है, जुगाड़ लगा लेता है, तो अब हर एक की जहनियत यही बन चुकी कि शायद यही हीरो का कॉन्सेप्ट है और इसी तरह हम करेंगे तो मामला अच्छा चलेगा। तो बहुत कम ऐसे ड्रामे या ऐसी टीवी सीरीज़ या ऐसी मूवीज़ हैं जिनमें वो एक ऐसा हीरो दिखाएं जो अपराइट है, ऑनेस्ट है, ट्रूथफुल है। जैसे मैं मिसाल देता हूँ अर्तुगरुल की, ऐसे ड्रामे कितने हैं जिसमें उन्होंने ऐसा बंदा दिखाया है जिसमें वाइटल करेज भी है, जिसमें जो है फिजिकल करेज भी है, करेज की इकसाम होती है ना। तो करेजियस, ऑनेस्ट और गुड कैरेक्टर वाला हीरो ये बड़ा कम हो गया। तो ये भी एक बहुत बड़ी वजह है कि हमारी नौजवान नस्ल जो है ना वो इस तरफ सोच ही नहीं रही। फिर टिकटॉक का चैलेंज आपके सामने है, प्रैंक कल्चर, मीम कल्चर, रोस्टिंग कल्चर, वो भी आपके सामने है। उसमें गालम गलोच भी होती है, उसमें जुगतें भी होती हैं, उसमें जो है वो कैरेक्टर डेफेमेशन भी होती है, उसमें कैंसल कल्चर भी होता है। ये सब कुछ चल रहा है और उसका नतीजा आज हमारे सामने है। नतीजा उसका ये है कि किसी भी आप माशरे में डाउनफॉल की वजह देखेंगे तो वो ये कैरेक्टर का ही डाउनफॉल है। घरों की मिसाल ले लें, घरों में लड़ाइयों की क्या वजह है? ज़बान का कंट्रोल ना होना, या हसद करना, या जेलसी, ठीक है ना, या तलख कलामी, ये सारी चीज़ों का ताल्लुक कैरेक्टर के साथ है। इसी तरह रिलेशनशिप्स ले लें, चाहे वो दोस्त हैं आपस में, चाहे वो रिश्तेदार हैं, हस्बैंड वाइफ है, वहाँ भी कैरेक्टर की कमी की वजह से ही मसाइल आते हैं। तो इंशाल्लाह ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने कैरेक्टर को रिफॉर्म करें, ठीक है। तो कैरेक्टर क्या है इंशाल्लाह आज इस पे बात करते हैं। सबसे पहले एक चाइनीज़ प्रोवर्ब मैं आपको सुनाना चाहूँगा, बड़ा थॉट प्रोवोकिंग। चाइनीज़ प्रोवर्ब्स यानी कि कह लें कि आप मुहावरे जो होते हैं, या एक एग्जाम्पल। तो चाइनीज़ प्रोवर्ब है बड़ा ज़बरदस्त कि रेपुटेशन इज़ व्हाट यू आर इन फ्रंट ऑफ पीपल। रेपुटेशन ये कि लोगों के सामने आप कैसे हो। कैरेक्टर इज़ व्हाट यू आर व्हेन यू आर अलोन। कैरेक्टर ये कि तुम अकेले में कैसे हो, या जब कोई नहीं देख रहा तब कैसे हो। तो ये बड़ा थॉट प्रोवोकिंग अगर आप इसको सोचें। अगर तो हम इसलिए अच्छे हैं कि कोई रेटिंग सिस्टम डिफाइन हुआ है
اور ویسٹرن ایتھکس آپ یاد رکھیں ان کا جو دار و مدار ہے, ان کی جو بیسز ہے وہ ریٹنگ سسٹم ہے. یہ اس کا انکار نہیں ہے کہ ویسٹ میں بہت اچھے لوگ موجود ہیں, ہیومن بینگز موجود ہیں, وہ بھی انسان ہیں, بہت اچھے کیریکٹر کے. آپ کو وہاں پہ لوگ تھینک یو, پلیز, ویلکم, اس طرح کے الفاظ بہت ملیں گے آپ کو. ہر بندہ ایک دوسرے کی مدد کرنا آپ کو لگے گا کہ بہت پلیزنٹ لوگ ہیں. یس ہیں, لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ان کی جو بیسز ہے وہ ریٹنگ سسٹم ہے. دے ہیو ٹو بی گڈ. یہ بھی ایک حقیقت ہے. دوسری بھی ایک حقیقت ہے کہ یس وہ خود انہیرنٹ بھی گڈ ہے. تو ریٹنگ کے لیے نہیں, ہم کیریکٹر اس لیے گڈ مینٹین کریں گے اللہ کو پلیز کرنے کے لیے. اس لیے نہیں کہ کوئی دیکھ رہا ہے, یا اس لیے نہیں کہ اس سے مجھے ریٹنگ مل جائے گی, یا اس سے کہ میرے لائکس بڑھ جائیں گے اگر میں کوئی اچھا کام کروں گا. نہیں, اس لیے نہیں ہے, بلکہ یہ تو الٹا انٹینشنس کے ہی خلاف ہے, گڈ انٹینشنس کے. پھر ایک اور مثال میں اکثر دیا کرتا ہوں یوتھ کو سمجھانے کے لیے, کوکا کولا کی بوٹل کی, کہ کوک کی جو بوٹل ہے اس کی جو شیپ ہے وہ نان ویلیو ایڈڈ فیچر ہے. بزنس ٹرمینالوجی میں نان ویلیو ایڈڈ فیچر وہ فیچر ہوتا ہے کہ جس پہ آپ جتنی مرضی ورکنگ کر لو کوئی خاص پروفٹ نہیں آنے والا. اور ویلیو ایڈڈ فیچر یہ ہوتا ہے کہ جس پہ آپ کام کرو گے تو سیلز بڑھ جائیں گی اور آپ کو فائدہ بہت ہوگا. تو بڑی بیسک مثال ہے. ہیومن بینگ میں ویلیو ایڈڈ فیچر اس کا کردار ہے, اس کی زبان ہے, اور نان ویلیو ایڈڈ فیچر اس کے کپڑے ہیں, یہ گیجٹس ہیں, اس کی چال چلن وغیرہ وغیرہ, اور اس کی لکس ہیں. آج سارے کے ساری جو موویز اور یہ ساری چیزیں, ان کا مین فوکس ہمارا نان ویلیو ایڈڈ فیچر ہے کہ تم دکھتے کیسا ہو. اور چونکہ یہ ہے کہ تم دکھتے کیسا ہو, تو وہ پھر ہر بندہ سنورنے میں لگا ہوا ہے. کون سے سنورنے میں؟ فزیکل سنورنے میں, کہ بال اچھے بنا لوں, جم کر لوں, اچھا دکھ جاؤں, کریمز یوز کر لوں وغیرہ وغیرہ, کپڑے برانڈیڈ خرید لوں. لیکن جو اصل ویلیو ایڈڈ فیچر ہے, جو کردار ہے, جو روح ہے, اس کی بات نہیں ہوتی, اس پہ ورکنگ نہیں ہوتی. تو فائدہ کیا؟ کوک کی بوٹل کی شیپ آپ جیسی مرضی بناتے پھریں, آپ اس کی شیپ جو ہے وہ جو مرضی گلاس یوز کر لیں, تو کتنی سیل بڑھ جائے گی جب تک کوک کی بوٹل کا ٹیسٹ ہی اچھا نہیں ہے. ٹیسٹ ہی اچھا نہیں ہے, کوئی خریدے گا ہی نہیں. تو کردار ہی اچھا نہیں ہے تو کیسے لوگ آپ کے ساتھ چلیں گے, کیسے ڈیلنگز ہوں گے آپ کے ساتھ؟ ویری امپورٹنٹ. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایجوکیشن کا مین پرپز ہی کردار سازی تھی, لیکن آج ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس دیکھ لیں, کردار سازی کم, وہ کردار کشی, جسے کردار کشی نہیں کہنا چاہیے, کریکٹر کو ڈسٹرائے کرنا میں سمجھتا ہوں کہ وہ زیادہ چل رہا ہے. تو وہ آپ کے سامنے ہے, کانسرٹس چل رہے ہیں, کانسرٹس پہ کیا ہوتا ہے؟ ہراسمنٹ ہوتی ہے, سیدھی سی بات ہے, وہ بھی آپ کے سامنے ہے. پھر یونیورسٹیز کو ڈیٹنگ ہبز بنا دیا گیا ہے, باقاعدہ ایسے پلیسز بنائے گئے یونیورسٹیز میں جہاں اپرچونٹیز پرووائڈ کی جائیں کپلز کو کہ جاؤ بیٹھو. پھر یہ بھی کہ مائنڈ یور اون بزنس, کوئی کسی کو نہیں روک سکتا, کوئی جو مرضی پہنے. تو بڑا کچھ چل رہا ہے, اور اس کا پھر نقصان یہ ہوا ہے کہ پھر نوجوان بھی سمجھتے ہیں کہ یونیورسٹی جانے کا مطلب ہے شغل لگانا. یہی بات ہے. تو حالانکہ مدارس اور یونیورسٹی, مدارس ان دا سینس اسکولز کی بات کر رہا ہوں, اور یونیورسٹیز کا پرپس تھا کردار سازی, کریکٹر بلڈنگ. اگر ایک ایجوکیشن سسٹم آپ کو اچھا انسان ہی نہیں بنا سکا تو وہ فیل ہے. اگر اس ایجوکیشن سسٹم نے آپ میں انفیریورٹی کمپلیکس ڈال دیا ہے, ریٹ ریس ڈال دیا ہے, کٹ تھروٹ کمپٹیشن ڈال دیا ہے, سروائیول آف دا فٹسٹ ڈال دیا ہے, تو وہ ایک فیلڈ ایجوکیشن سسٹم. اور اس نے آپ کو جھوٹ بولنا سکھا دیا, آپ کو چیٹنگ کرنا سکھا دیا اس ایجوکیشن سسٹم نے, کمپٹیشن نیگیٹو کمپٹیشن میں ڈال دیا ہے آپ کو, تو آپ کی پرسنالٹی ویک کر دی ہے, آپ کو بری حرکتیں سکھا دی ہیں. تو اس کا مطلب وہ ایجوکیشن سسٹم ٹوٹل فیلئر. اور کرنٹلی اللہ معاف کرے یہی جو ہے وہ حالت ہے. یہ میرے الفاظ نہیں ہیں, ایچ ای سی کے چیئرمین نے ریسنٹ بیان دیا. اس نے کہا کہ ہمارے سکولز اور یونیورسٹیز نہ اچھا پڑھا رہے ہیں, نہ اچھا انسان بنا رہے ہیں. یہ اس کے الفاظ, ٹھیک ہے. تو اس کے الفاظ میٹر الاٹ بیکاز ہی از دی چیئرمین آف ایچ ای سی, ہائر ایجوکیشن کمیٹی. اس کا چیئرمین یہ بات ایکنالج کر رہا ہے, تو پھر یہ بات ایک حقیقت ہے. تو خیر افسوس ہے کہ وہ وہیں سے کریکٹر بلڈنگ ہو جاتی تو بہت اچھا تھا, لیکن ظاہر ہے کہ جب مین مقصد پیسہ بنانا بن جائے پھر کریکٹر پہ فوکس کم ہوتا ہے. ہیونگ سیڈ اٹ, بہت سی یونیورسٹیز اب اس پہ سیریس ہو رہی ہیں اور سکولز, کیونکہ مسائل بڑھ رہے ہیں. تو ماشاءاللہ وہ یوتھ کلب کو بھی بلاتے ہیں اور بھی اسپیکرز کو بلاتے ہیں تاکہ بچوں کی کریکٹر بلڈنگ بھی ہو سکے. مائیکل جوزفسن یہ ایتھکس کے ایک پروفیسر ہیں امریکہ میں, اور لا میکر بھی ہیں, لائر بھی ہیں. تو بڑے اچھے ان کے کچھ کوٹس ہیں, وہ میں آپ کو سناتا ہوں. یہ سنانے کا مقصد یہ کہ آپ دیکھیں کہ اوور آل ہر کلچر میں گڈ کیریکٹر کی بڑی امپورٹنس ہے. تو انہوں نے کہا کہ گڈ کیریکٹر از مور امپورٹنٹ دین ویلتھ, گڈ لکس, پاپولیرٹی اینڈ ایون ایجوکیشن.
These things do not guarantee happiness and often they become obstacles to developing good character. उन्होंने कहा कि गुड कैरेक्टर दौलत से, अच्छी लुक से, पॉपुलैरिटी से और इवन एजुकेशन से भी ज़्यादा ज़रूरी है, बल्कि अक्सर ये चीज़ें इंसान के लिए ऑब्स्टिकल होती हैं हैप्पीनेस में और उसके गुड कैरेक्टर में। ये बड़ी गहरी बात है, इसको मज़ीद डिस्कस करेंगे। फिर उन्होंने कहा कि गुड कैरेक्टर इज़ द सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट ऑफ अ सक्सेसफुल एंड वर्दी लाइफ। अगर सक्सेसफुल और वर्दी लाइफ गुजारनी है तो उसके लिए गुड कैरेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेट है। तो इंशाल्लाह गुड कैरेक्टर एक्चुअली है क्या? अमेरिकन प्रोवर्ब एक आपको सुनाता हूँ, वो ये है कि द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग यू वियर इज़ योर कैरेक्टर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप पहनते हो वो आपका किरदार है, वो आपके कपड़े नहीं हैं। तो किरदार अगर बुरा है और कपड़े बहुत अच्छे हैं तो फिर जाहिर है कि कोई बंदे ने अचीवमेंट नहीं की। अब आते हैं हदीस की तरफ कि इम्पॉर्टेंस क्या है गुड कैरेक्टर की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नथिंग इज़ हैवियर अपॉन द स्केल ऑफ द बिलीवर ऑन द डे ऑफ रेजरेक्शन देन हिज गुड कैरेक्टर। कोई भी चीज़ क़यामत वाले दिन स्केल्स में, स्केल से मुराद है जो हिसाब किताब जिसमें होगा, क्या कहना चाहिए स्केल्स को, जी तराजू। तराजू में कोई भी चीज़ हैवियर नहीं होगी सबसे ज़्यादा गुड कैरेक्टर के अलावा। वेरिली अल्लाह हेट्स द शेमलेस ऑब्सीन पर्सन। अल्लाह को शेमलेस और ऑब्सीन इंसान नहीं पसंद है, जिसको ज़ुबान पे ही कंट्रोल नहीं। वही शेमलेस और ऑब्सीन से ये मुराद है। एक और हदीस में आता है, ये सुनन तिरमिज़ी की हदीस है, एक और हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह उस शख्स की तरफ रहमत की निगाह से देखेगा भी नहीं जिसकी ज़बान के डर से लोग उससे मिलना छोड़ देते, घबराते थे, उसके पास बैठते, उसके पास जाते, क्योंकि उसकी ज़बान बहुत तेज़ थी। तेज़ ज़बान से मुराद है कि फॉल्ट्स ढूंढना, लोगों को जुगते मारना, ठीक है ना, लोगों को ताना और ताने देना और या कोई कड़वी बात कर देना लोगों को, तो वो बहुत सख्त वईद है उसकी। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रिपोर्टेड द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, वेरिली द बिलीवर मे रीच थ्रू हिज गुड कैरेक्टर द स्टेटस ऑफ वन हु रेगुलरली फास्ट एंड प्रेज एट नाइट। अनकरीब बिलीवर अपने अच्छे किरदार की वजह से उस शख्स का स्टेटस रीच कर जाएगा, उस आबिद का जो बहुत ज़्यादा रोज़े रखता है और रोज़ाना रात को तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है। तो इससे साबित ये हुआ कि आबिद की अपनी एक ज़ाहिर है इम्पॉर्टेंस है, लेकिन गुड कैरेक्टर, अच्छे अखलाक वाले इंसान, और वो कौन है वो आगे एट्रीब्यूट्स में अभी बताऊँगा इंशाल्लाह, वो उसके दर्जे को पा जाता है। इवन दो अगर वो रात को तहज्जुद नहीं पढ़ रहा तो फिर भी वो उसके दर्जे को पा जाता है। इम्पॉर्टेंस बताने के लिए बताया कि इतनी इम्पॉर्टेंस है गुड कैरेक्टर वाले इंसान की। फिर एक हदीस में आता है, तिरमिज़ी की हदीस है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बी कॉन्शियस ऑफ अल्लाह वेयर एवर यू आर। गुड कैरेक्टर में सबसे पहले आता है अल्लाह का डर, ठीक है, इस हदीस से ये साबित हो रहा है। इट स्टार्ट्स फ्रॉम हेयर, गुड कैरेक्टर स्टार्ट्स फ्रॉम हेयर। जो बंदा अल्लाह से कॉन्शियस हो गया हर मामले में, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह क्या सोचेंगे, ठीक है ना, ये थॉट्स आए उसके माइंड में कि अल्लाह का ये हुक्म है वगैरह वगैरह, हर मामले में जो कॉन्शियस हो गया अल्लाह से, पहली बात ये, फॉलो द बैड डीड विद अ गुड वन टू इरेज इट एंड एंगेज अदर्स विद ब्यूटीफुल कैरेक्टर। ये हदीस, जहाँ हो अल्लाह के बारे में कॉन्शियस हो जाओ, बुरे डीड को अच्छे से मिटा दो। ये आज के दौर में बहुत ज़बरदस्त हदीस है। जैसे ही कोई बुरा अमल हो गया, खुदा ना खास्ता, फ़ौरन अच्छा अमल करो ताकि वो बुरा अमल हावी ना हो जाए आप पे, उसकी नहुसत आप पर तारी ना हो जाए, और वो काला धब्बा जो ब्लैक स्पॉट लग जाता है कल पे वो बढ़ ना जाए, तो उसको फ़ौरन मिटाओ। और एंजल भी आपको पता है 6 आवर्स वेट करते हैं ना बुरा डीड लिखने से पहले, तो तौबा कर लो इससे पहले कि वो चीज़ बहुत बढ़ जाए। और ये बहुत गलत बात है। इब्न अल क़य्यिम ने कहा कि जब एक गुनाह रूटीन बन जाए और आपको पता भी ना लगे ये गुनाह है, आदत बन गई ना, तो ना तौबा हो रही है, वो गुनाह आदत बन गई है, तो ये तबाही है, ये तबाही का ज़रिया। और फिर कहा कि एंगेज विद अदर्स विद ब्यूटीफुल कैरेक्टर, और दूसरों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आओ, अच्छे कैरेक्टर से पेश आओ दूसरों के साथ। फिर एक हदीस में फरमाया, वेरिली आई हैव बीन सेंट ओनली टू परफेक्ट राइटियस कैरेक्टर। मैं भेजा ही इसलिए गया हूँ ताकि मैं राइटियस कैरेक्टर को परफेक्ट करूँ, तुम लोग के सामने मिसाल पेश करूँ। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कैरेक्टर हमारे लिए मिसाल है। तो साबित ये होता है कि अर्लीस्ट टीचिंग्स भी हम देखें प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो वो कैरेक्टर बिल्डिंग की ही टीचिंग्स हैं, लेकिन कैरेक्टर बिल्डिंग थ्रू दी तकवा ऑफ अल्लाह।
फ़र्क ये है मुसलमानों में और वेस्टर्न एथिक्स में फ़र्क ही यहाँ पर आता है कि वो कैरेक्टर बिल्डिंग अपना जो भी उन्होंने मैकेनिज़्म बनाया है, उसमें वैल्यू सिस्टम है, रिवॉर्ड सिस्टम है, रेटिंग सिस्टम है, ये सारे उनके तरीके हैं। ऑपरेंट कंडीशनिंग है, क्लासिकल कंडीशनिंग है, ये एजुकेशन में जब आप कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हैं ना, ये सारे टेक्निकल वर्ड्स उनके, ऑपरेंट कंडीशनिंग, क्लासिकल कंडीशनिंग, रीइंफोर्समेंट, रिवॉर्ड, पनिशमेंट, रेटिंग सिस्टम, वैल्यू सिस्टम, ये सारे उनके ईजाद करदा चीज़ें हैं जिसका फ़ायदा हो रहा है और वहाँ आपको बहुत से अच्छे और साफ नज़र आते हैं उनमें। लेकिन हमारा जो है वो स्टार्ट ही तकवा से होता है और लियाकत अली ख़ान ने भी यही कहा। 1949 में ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन एक बहुत आप कह लें इम्पॉर्टेंट जो है वो कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन उसकी बुनियाद रखी गई थी। तो लियाकत अली ख़ान साहब ने यही कहा था कि करप्शन और बैड जो आमाल हमें नज़र आते हैं माशरे में, उसका वाहिद हल तकवा है, इसके अलावा उसका कोई और हल नहीं है। अदरवाइज़ क्या होता है कि लोग जो है ना वो जब तकवा ही नहीं है, एक बंदा अल्लाह से नहीं डर रहा, तो वो फिर ऑर्गेनाइज्ड करप्शन में लग जाते हैं और वो छुप कर करप्शन करने लगते हैं। जैसे अमेरिका वेस्ट में ऑर्गेनाइज्ड लेवल पे करप्शन होती है कि पता भी नहीं लगता लेकिन करप्शन हो रही होती है, अंदर खाते बहुत कुछ हो रहा था क्योंकि अल्लाह के नहीं डर। गुड कैरेक्टर पे मैं कुछ आपको कोट्स, इब्न अल क़य्यिम का एक कोट सुनाता हूँ। द रिलीजन इटसेल्फ इज इंटायरली गुड कैरेक्टर। रिलीजन है ही गुड कैरेक्टर। जैसे इमाम शाफी का वाक़या है, बहुत मशहूर सही वाक़या है कि वो इल्म हासिल करने गए, काफ़ी अरसा इल्म हासिल करके वापस आए, आलिम बन गए, तो दरवाज़े पे नॉक दी। मदर ने पूछा कौन है, अपना नाम बताया और मदर ने कहा क्या सीख कर आए हो? तो उन्होंने कहा इल्म और आदाब। तो मदर गुस्से हुई, कहती कुछ नहीं सीखा, वापस चले जाओ। तो बड़ा शौक में आए कि ये क्या, मेरी वालदा ने इतना रूड बिहेवियर क्यों दिखाया। तो अपने उस्ताद के पास गए, गम में कहा ये मामला हुआ है मेरे साथ। तो उस्ताद मुस्कुराए, कहते पहले आदाब कहना है फिर इल्म कहना है। तो ये जब आके वापस कहा नॉक करके क्या सीखा, तो कहा आदाब और इल्म, तो फिर दरवाज़ा खुला। यानी वो मदर्स भी किस लेवल की विजनरी ख़वातीन थी। तो कहा हाँ अब तुमने कुछ सीखा। तो इल्म से पहले आदाब आते हैं। अगर सिर्फ इल्म आ गया है तो फिर तो आप वो फतवाबाज बन जाएंगे ना, फिर तो हराम पुलिस बन जाएंगे, हर चीज़ में नुक्स, हर चीज़ में नुक्स। और ऐसे ही होता है, ये शुरू की स्टेजेस में से है, हम सब इससे गुजरे, फैमिली वालों पे फतवा, सब पे फतवा, गुस्से होना, ग्रम्पी होना। तो वो माँ बाप भी सोचते हैं, रिश्तेदार भी सोचते हैं कि यार ये कौन सा मज़हब इसने पढ़ा है, दीन पढ़ा है कि ये गुस्से वाला बन गया। उसकी फिर हम दलील भी देते हैं कि नहीं ये गुस्सा नहीं है, ये शरई गैरत है। उसको शरई गैरत का हम नाम देते हैं कि ये गुस्सा जायज़ है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार आपके सामने, या कुरान या रसूलुल्लाह की मिसाल ले ले। अल्लाह ने तो फ़िरौन के पास भेजते हुए कहा कौलन लय्यिनन, कि नरमी से बात करना। फ़िरौन जैसे खबीस शख्स की तरफ भेजते हुए हज़रत मूसा कहा जा रहा है नरमी से बात करना। हम कहते हैं नहीं हमारी दीनी गैरत है। तो इसलिए बस बात वही है ना कि अपनी ईगो को बूस्ट नहीं करना चाहिए इंसान को वैसे एक्ट करना चाहिए जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार है। तो इब्न अल क़य्यिम ने कहा कि रिलीजन है ही गुड कैरेक्टर, सो हूएवर सरपासेस यू इन कैरेक्टर हैज सरपास्ड यू इन रिलीजन। तो जिसका अखलाक तुमसे अच्छा है वो तुमसे रिलीजन में आ गया, सीधी सी बात है। इसलिए मैं हमेशा यूथ को कहता हूँ कि अगर आपने उस्ताद पकड़ना है तो इल्म तो ज़रूर देखें लेकिन उसका अखलाक ज़रूर देखें। मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वाइल चूजिंग अ टीचर इज़ उसका अखलाक, उसकी नरमी, ये बहुत ज़रूरी, क्योंकि टीचर का रवैया आप में आता है, टीचर का मिजाज आप में आता है, ये बात याद रखें। और मेरे जो टीचर हैं उस्ताद डॉक्टर अनस नज़र, माशाल्लाह मैं गवाही दे सकता हूँ उनके अखलाक की, और बहुत सी एग्ज़ाम्पल्स आपको दे सकता हूँ कि माशाल्लाह किस लेवल पे उनका अखलाक है, किस तरह वो गुफ्तगू करते हैं। और वो चीज़ मैंने बहुत सीखी उनसे, अनकॉन्शियसली सीखी अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो एक सेंटेंस कहा करते हैं जो मैं कोट यहाँ करना चाहूँगा। वो ये कहते हैं कि बहुत से लोग जो है ना दीन को अपने मिजाज के मुताबिक बनाते हैं, अपने मिजाज को दीन के मुताबिक नहीं बनाते। ये बड़ी गहरी बात है अगर आप इस पर सोचें, और इसको कन्फर्मेशन बायस कहते हैं नफ्सियात की लैंग्वेज में। ज़्यादातर लोग दीन से वो लेते हैं जो वो लेना चाहते हैं, कन्फर्मेशन बायस। वो दीन को पढ़ते ही इसलिए ताकि उन्हें अपने रवैये की दलील मिल जाए और अपने एक्शन को जस्टिफाई हो जाए। इसमें ख़वातीन भी शामिल हैं, ठीक है ना। देखें एक पूरा सिस्टम मौजूद है, इस्लामिक फैमिली सिस्टम डिफ़ाइन हो गया कि ये हस्बैंड के राइट्स हैं, ये वाइफ के राइट्स हैं, ये फ़राइज़ हैं, फ़राइज़।
لیکن وہی چیز اٹھانی ہے جو اپنے فائدے کی ہے، باقی سارا دین بھول جائیں، باقی ساری احادیث بھول جانی، کنفرمیشن بائس۔ تو دین کو آپ اپنے مزاج کے مطابق بنا رہے ہیں، آپ مزاج کو دین کے اپنے مزاج کو دین کے مطابق نہیں بنا رہے، اور یہ یو ول بی آسکڈ اباؤٹ دیٹ، ٹھیک ہے؟ تو یہ بڑا ضروری ہے کہ نہیں، مزاج کو بھی دین کے مطابق۔ اب ایک بندے کا مزاج ہی غصے والا ہے تو وہ سخت آیاز لائے گا، تو بات وہی ہے کہ اپنے مزاج کے مطابق آپ دین بنا رہے ہو، نہ کہ دین کے مطابق اپنا مزاج بنا رہے ہو۔ یہ بڑی گہری بات ہے، اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا الموافقات میں the sharia in its entirety only creates noble morals۔ تو انہوں نے کہا کہ شریعہ کی جتنی بھی عبادات پلس دیکھیں نا، دو ہی چیزیں، ایک عبادات ہیں پھر معاملات ہیں، ان سب کا پرپز گڈ کریکٹر اور نوبل مورلز کریٹ کرنی انسان میں۔ نماز کا کیا مقصد ہے؟ بہت سے مقاصد ہیں، سب سے بڑا مقصد اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی شکر گزاری کرنا، لیکن نماز کے میکنزم کو اگر آپ دیکھیں تو وہ کریکٹر ٹریٹس بنا رہا ہے ہمارے اندر۔ پیشنس سکھا رہا ہے نماز، صبر سکھا رہا ہے نماز، ہمیں کمپوزر سکھا رہا ہے نماز، جو ہے ہمیں ڈسپلن سکھا رہا ہے۔ یہ تینوں گڈ کریکٹر کے بڑے امپورٹنٹ ایٹریبیوٹس ہیں۔ اسی طرح دیگر آپ عبادات دیکھ لیں، آپ کو نظر آئے گا وہ ہمیں گڈ ٹریٹس پیدا کر رہے ہیں۔ تو یہ ابن القیم کہتے ہیں کہ شریعہ ان اٹس انٹائرٹی اونلی کریٹس نوبل مورل۔ شریعہ کا مقصد ہے نوبل مورلز کریٹ، کیونکہ انسان اچھے ہیں تو دنیا اچھی ہے، انسان کرپٹ ہے، انسان خراب ہے تو معاملات خراب ہو جائیں گے، اس لیے بہت ضروری۔ احادیث کی طرف آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، البر حسن الخلق۔ رائٹیسنس، البر کہتے ہیں نیکی کو، رائٹیسنس کو، رائٹیسنس از گڈ کریکٹر۔ جیسے ڈاکٹر اسرار رحمہ اللہ کا ایک سینٹینس بہت وائرل پچھلے دنوں ہوا، بہت خوبصورت بات، چھوٹا سا سینٹینس لیکن اس میں پورا ایک خزانہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ کسی کو تکلیف میں دیکھو اور آپ اس کی تکلیف کو فیل نہ کرو اور اس کی مدد نہ کرو، تو آپ عابد تو ہو سکتے ہیں، حاجی تو ہو سکتے ہیں، لیکن آپ نیک نہیں ہو سکتے۔ یہ نیکی نہیں ہے، کسی کو تکلیف میں دیکھ کے چھوڑ دینا۔ تو یہ اسی سے معاشرہ بنتا ہے نا، کسی کو تکلیف میں دیکھیں تو اس کی مدد کریں۔ تو رائٹیسنس نیکی گڈ کریکٹر ہے۔ اینڈ سن از وٹ ویورز ان یور ہارٹ، اور گناہ جو ہے وہ ہے جو تیرے دل میں کھٹکے۔ گناہ کی ڈیفینیشن ہے کھٹکنے والی چیز، کھٹک رہی ہے وہ چیز۔ اینڈ یو ہیٹ فار پیپل ٹو فائنڈ آؤٹ اباؤٹ اٹ، اور تمہیں یہ پسند نہ ہو کہ لوگوں کو یہ پتہ لگ جائے، تو وہ گناہ کی ڈیفینیشن۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ کہیں مجھ سے گناہ تو نہیں ہو رہا، تو جو چیز کھٹک رہی ہے، ڈاؤٹ فل ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ یہی ہے اس کا سلوشن، یہی ہے۔ پھر ابن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، the servant will not reach the reality of taqwa until he leaves what wavers in his heart۔ صحیح بخاری میں ان کا قول ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہ، انہوں نے کہا کہ ایک انسان تقوی نہیں ریچ کر سکتا جب تک وہ اس کو بھی نہ چھوڑ دے جو اس کے دل میں کھٹک رہی ہے چیز۔ تقوی ریچ کرنا ہے تو پھر یہی بات ہے نا کہ ڈاؤٹ فل کو بھی آپ کو چھوڑنا پڑے گا۔ یہ آنسر ہے۔ بہت سے لوگ میوزک پہ سوال کرتے ہیں، آرگیو کرتے ہیں میوزک حلال ہے کہ حرام ہے۔ چلو مان لو میوزک ڈاؤٹ فل ہے، آلدو اٹس ویری کلیئر کہ حرام ہے، لیکن مان لو ڈاؤٹ فل ہے، لیکن ڈیپ ڈاؤن انسائیڈ آپ کے دل میں وہ چیز کھٹکتی ہوگی۔ آئی ایم شیور اباؤٹ اٹ۔ آپ یوتھ سے پوچھ لیں، دیکھیں جو چیز لوگ گانے سنتے ہیں، نماز میں وہ گانا ریپیٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ بہت سے نوجوانوں نے مجھے کہا وہ گانا ہمارے مائنڈ میں چل رہا ہوتا ہے ایون نماز میں، تو یہ چیز کیسے اچھی ہو سکتی ہے؟ ایک چیز نماز میں خلل ڈال رہی ہے، آپ کے پرپز آف لائف میں خلل ڈال رہی ہے، آپ کے کانسیپٹس ڈسٹارٹ کر رہی ہے۔ گانے جو ہیں وہ صرف میوزک تو نہیں ہے نا، لیرکس بھی ہیں۔ لیرکس جتنی فلسفی آف لائف ڈسٹرب کرتے ہیں، اس سے زیادہ کوئی اور پرسنالٹی شیپ کہاں سے ہوتی ہے؟ جو چیز ہم سن رہے ہیں اس سے تو گانوں میں پوری پرسنالٹی شیپ ہوتی ہے انسان کی، تو اس لیے یہ چیز ہمیں دیکھنی چاہیے۔ تو گڈ کیریکٹر از دی ریزلٹ آف اے پیور ہارٹ دیٹ از فری فرام اسپرچل ڈیزیزز لائک envy, malice اینڈ arrogance۔ گڈ کیریکٹر کی کے کچھ انڈیکیٹرز یہ ہمیں بتائے ہمارے اسلاف نے، وہ کیا ہے؟ نمبر 1 کہ آپ کا دل جو ہے وہ قلبی بیماریوں سے پاک ہے۔ وہ قلبی بیماریاں کیا ہیں؟ حسد۔ حسد جو ہے یہ جیلسی سے تھوڑا مختلف ہے، اس کو سمجھ لیں۔ جیلسی میں یہ ہوتا ہے کہ بس وہ ایک نیچرل ایموشن ہے، آپ اپنے بھائی سے جیلس ہو گئے، وہ نیچرل ہے، آ جاتا ہے۔ آپ کسی دوست سے جیلس ہو گئے، پرفیکٹلی آل رائٹ۔ حسد یہ ہے کہ آپ جیلس ہو کر یہ وش کرتے ہیں کہ یہ بندہ ڈسٹرائے ہو جائے، آپ میں وہ نیگیٹیوٹی آ جاتی ہے کہ اس سے چیز ختم ہو جائے اور مجھے مل جائے، یہ حسد ہے۔ اور یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے حسد کیا،
اور اس حسد کی وجہ سے وہ پہلا ایکشن حسد تھا, اس کی وجہ سے بڑے بڑے گناہ کرتے گئے, ڈومینو ایفیکٹ, ایک گناہ دوسرے گناہ کی طرف لیڈ کیا, پھر تیسرا, پھر چوتھا, پھر پانچواں. کیسے؟ حسد سے بات شروع ہوئی, حسد لیڈ دیم ٹو پلاٹ بیکم نیگیٹو, اور اس کے بعد قتل تک بات گئی کہ قتل کر دیں, وہ بھی دل میں آیا, لیکن خیر وہ ظاہر اللہ کے فیصلے کچھ اور تھے. پھر یہ کہ پھینک دیا کنویں میں, اس کے بعد جھوٹ بولا باپ کو جا کے. تو یہ گناہ پر گناہ, حسد باقی گناہ کروا رہا ہے. تو حسد جو ہے بہت برا ہے انسان کے لیے. حسد سے پاک ہو اس کا دل, میلس سے پاک ہو, میلس سے نفرت. مومن نفرت نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. نفرت سے اور بٹرنس سے اور وینجفلنس سے ہمیں اپنے دل کو کلیئر کرنا ہوگا. اور بہت سے ایسے حادثات انسان کی زندگی میں ہوتے ہیں, اگر وہ ان حادثات کی صحیح انٹرپریٹیشن نہ لے تو وہ نیگیٹو ہو جاتا ہے, اس کے دل میں نفرت آ جاتی ہے, وہ بٹر ہو جاتا ہے, وہ وینجفل ہو جاتا ہے, ڈسیٹفل ہو جاتا ہے, ریونجفل ہو جاتا ہے. اور اسی لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ساتھ جو حادثات ہیں ان کی صحیح انٹرپریٹیشن بنا لیں, ان کا صحیح پرسپیکٹو پا لیں, یہ بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے جی. تو میلس نفرت بہت بری ہے, انسان کو نیگیٹو بناتی ہے. اور ایروگنس, گڈ کیریکٹر میں ایروگنس نہیں ہو سکتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جس کے دل میں رائی کے دانے برابر بھی ایروگنس ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. تو صحابہ بڑے گھبرا گئے, ان کا رسول اللہ ہم تو اچھے کپڑے پہنتے ہیں, تو کیا وہ بھی ایروگنس میں آتا ہے؟ استری کے کپڑے بندہ پہنے, کبھی کبھی بندہ جو ہے وہ ظاہر ہے کلف والے کپڑے پہن لیتا ہے, تو کیا وہ بھی ایروگنس ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ نہیں, ایروگنس از ریجیکٹنگ دا ٹروتھ, حق کو جھٹلانا یہ تکبر ہے جبکہ حق واضح ہے. اور لکنگ ڈاؤن اپون پیپل, لوگوں کو اپنے سے کمتر سمجھنا, یہ ایروگنس ہے. تو اپنے دل کی صفائی اور اس کی ریویژن بہت ضروری ہے کہ انسان جو ہے وہ تکبر دیکھے کہ کہیں میرے دل میں تو نہیں آ رہا کسی وجہ سے, اور اس کو کلین کرتا رہے. لوگوں کو لک ڈاؤن اپون کرنا, اور یہ بہت ضروری ہے. روڈ پہ بھی تکبر آ جاتا ہے. آپ کے پاس کوئی بڑی گاڑی ہے, آپ فل سپیڈ کے ساتھ چھوٹی گاڑی کے سامنے سے یوں گزار کے نکلتے ہیں, تو وہ میرے نزدیک وہ لکنگ ڈاؤن اپون پیپل. ٹھیک ہے ایک وہ ایڈرینلین رش ہوتا ہے, لیکن اگلا جو ہے وہ فیل چھوٹا کر سکتا ہے نا. تو خیال کرنا چاہیے انسان کو, ایک ایک چیز پہ انسان کو خیال کرنا چاہیے, کیونکہ گڈ کیریکٹر میں پھر ایروگنس جو ہے وہ ظاہر نہیں ہوتی. تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایروگنس جو ہے وہ کیا ہے, لکنگ ڈاؤن اپون پیپل اینڈ ریجیکٹنگ دا ٹروتھ. پھر ایک بڑی زبردست حدیث آتی ہے. اچھا ایک اور بات بھی اسکالرس کہتے ہیں, اے پرسن ود گڈ کیریکٹر ہیڈ انٹیگریٹی اینڈ از ناٹ اوورلی اٹیچ ٹو ورلڈلی تھنگز ایٹ دی ایکسپینس آف رائٹیسنس. گڈ کیریکٹر کا ایک اور انڈیکیٹر یہ ہے کہ بندے میں انٹیگریٹی ہوتی ہے. انٹیگریٹی سے مراد ہے کہ اس کی ویلیوز ہیں, وہ اپنی ویلیوز پہ پکا ہے. جیسے گڈ کیریکٹر کی ایک نشانی ہے کہ اگر آپ کو کوئی شراب آفر کرے, چاہے آپ پہ جتنا مرضی پریشر ہے, یا آپ کو ہینڈ شیک آفر کرے خاتون, جیسے ٹی وی یہ کرکٹ میچز میں ہوتا ہے, تو آپ وہاں سے سٹیپ ڈاؤن کر جائیں. یہ گڈ کیریکٹر کی نشانی, اسٹرانگ کیریکٹر کی نشانی ہے کہ میرا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا. یا کوئی الکوہل کمپنی آپ کو سپانسر کرنا چاہے تو آپ انکار کر دیں کہ نہیں میں ہی نہیں کر سکتا. یا آپ کوئی جاب کر رہے ہیں, آپ کو کوئی ایسی ویب سائٹ ڈیزائن کرنے کے لیے دی جائے جس میں ظاہر ہے الکوہل پروڈکٹس ہوں گے یا کچھ اور ایسا ہوگا, تو آپ انکار کر دیں کہ اس کی میرا مذہب اجازت نہیں دیتا. رزق دینے والی ذات اللہ ہے, وہ رازق ہے, اس نے مجھے رزق دینا ہے. تو رزق کا کنسیپٹ بھی بڑا مزے کا ہے, میں نے لاسٹ ٹائم بھی بات کی تھی. رزق لکھا ہے, متعین ہے. تو وہ ایک بابا جی گاؤں کے تھے, صحیح واقعہ, انہوں نے بڑے مزے کی بات کی. انہوں نے کہا کہ میں کم اس لیے کھاتا ہوں تاکہ میری عمر بڑھ جائے, کیونکہ ظاہر ہے ایک بندے کے پاس 3 دن کا کھانا ہے, تو وہ اس کو اگر کم کھائے تو وہ 6 دن زندہ رہ سکتا ہے. تو یہ کم کھانا یہ بھی ایک حکمت کی بات ہے. تو رزق آ کر رہے گا, ظاہر ہے انسان کا جلدی کنزیوم کر لے گا تو ظاہر ہے کہ پھر عمر کم ہوگی. یہ اسلامی فلسفہ نہیں ہے, ویسے میں ایک مثال دے رہا ہوں. پھر ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, which of the people is best, سب سے بہترین لوگ کون ہیں؟ فرمایا everyone who is pure of heart and truthful in speech, وہ کہ جن کے دل پاک ہیں, جن کے دل پیور ہیں, اور جن کی سپیچ سچائی پر مبنی ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت میں وہ لوگ جائیں گے who have the hearts of birds, جن کے دل جو ہے وہ, جن کے قلب جو ہے وہ پرندوں کی مانند. تو وہ مقصد تھا سافٹ ہارٹس, ویری سافٹ ہارٹس, پیارے دل,
ग्रज ना रखने वाले, मैलिस ना रखने वाले, तो बहुत ज़रूरी इंसान दिल की सफाई करता रहे। तो कहा वो कि जिसका दिल बहुत प्योर है और जो सच्चा है। दे सेड ट्रूथफुल इन स्पीच वी नो बट व्हाट इज़ अ प्योर हार्ट या रसूल अल्लाह। ये तो समझ आता है कि अल्लाह के नबी के इंसान सच्चा हो, लेकिन ये प्योर दिल से क्या मुराद है, इसको ज़रा आप इसकी तशरीह फरमा दें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इट इज़ अ हार्ट दैट फियर्स अल्लाह एंड इज़ क्लीन। कल्ब सलीम का जिक्र कुरान में है। कल्ब सलीम किसको कहा, किसके दिल को कहा अल्लाह ने? कल्ब सलीम सूरह स्वाद में है गालिबन, हज़रत इब्राहीम के दिल को। हज़रत इब्राहीम के बारे में अल्लाह ने कहा कि उसका कल्ब सलीम था। तो कल्ब सलीम वो दिल होता है जो प्योर है, जिसमें कोई एनवी, कोई मैलिस, कोई हेटेड नहीं है और शिरक, बेसिकली शिरक नहीं। तो इट इज़ अ हार्ट दैट फियर्स अल्लाह, अल्लाह से डरने वाला दिल, एंड इज़ क्लीन, और वो क्लीन है। इसीलिए दुआ भी सिखा दी, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफ़ाफ़ा वल गिना, इसकी दुआ करनी चाहिए। ये क्लीन है। देयर इज़ नो सिन इन इट एंड नीदर एग्रेशन मैलिस नॉर एनवी, इसमें कोई गुनाह की तलब नहीं। ये नहीं कि गुनाह करता ही नहीं है, क्योंकि रसूलुल्लाह ने कहा एवरी सन ऑफ एडम कमिट सिन बट द बेस्ट आर दोज हु रिपेंट। गुनाह तो हो जाता है लेकिन तलब नहीं है। कहने का मतलब है प्योर हार्ट वो है कि जिसमें कोई ख्वाहिश नहीं है गुनाह की, और ना इसमें एग्रेशन है, यानी कि एग्रेसिव नहीं है, इसमें मैलिस नहीं है, नफ़रत नहीं है, और इसमें हसद नहीं है। ये है डेफिनेशन गुड हार्ट की। इसी तरह एक और हदीस में आता है, द मोस्ट कंप्लीट ऑफ द बिलीवर्स इन फेथ आर दोज विद द मोस्ट एक्सीलेंट कैरेक्टर। तुम में से सबसे कामिल ईमान वाले वो हैं कि जिनका किरदार सबसे उम्दा है। एंड द बेस्ट ऑफ यू आर द बेस्ट इन बिहेवियर टू देयर वुमेन, सुनन तिरमिज़ी। और तुम में से बेहतरीन किरदार में वो है जो अपनी औरतों के साथ अच्छा है। औरतों के हकूक़ पे बात हुई, रसूलुल्लाह ने बहुत एम्फसाइज़ किया। इनफैक्ट खुतबा हज्जतुल विदा में भी रसूलुल्लाह ने ख़ास नसीहत की कि बी जेंटल विद वुमेन, औरतों के साथ अच्छा सलूक करना, औरतों के साथ जेंटल रहना। एक और नरेशन में आता है, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, द मोस्ट इवल इन माई नेशन आर गैरुलस ब्रैगर्ट्स एंड पम्पस। ये औसाफ अल्लाह माफ़ करे, पता नहीं हम में कहाँ से आ गए हैं, लेकिन मैं आपको अपना एक्सपीरियंस और ऑब्ज़र्वेशन बता रहा हूँ। मैं 3-4 ममालिक में गया हूँ और मैंने सबसे ज़्यादा शोबदाबाजी पाकिस्तानियों को करते देखी। ये मुझे कहते हुए दुख हो रहा है। शोबदाबाजी समझते, पॉम्पस होना, दिखलावा करना, शोखी मारना, अपनी चीज़ों को वाजे कर करके दिखाना, तो ये सबसे ज़्यादा पता नहीं क्यों हम में आ गया है। 10-10 गार्ड्स लेकर फिरना, लैंड क्रूज़र लेकर फिरना, चलो लैंड क्रूज़र आपके पास है, इट्स ओके, लेकिन उसको नुमायाँ करना, उसकी नुमाइश करना। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत में सबसे जो ईवल तरीन लोग हैं वो गैरुलस हैं। गैरुलस यानी बहुत ज़्यादा खाने पीने वाले, शो ऑफ करने वाले, ब्रैगर्ट्स हैं, ब्रैगिंग करने वाले, ब्रैगिंग अबाउट समथिंग कि मेरे पास ये है, मेरे पास वो है, और पम्पुअस, शोखी मारने वाले लोग जो हैं। तो ये बहुत है, हमारे कल्चर में बहुत है। आप देख लें, इंडिया में बहुत है, पाकिस्तान में ये चीज़ें बहुत हैं। तो लोग शोखियाँ मारते हैं अपनी चीज़ों पे। तो लोग जो है वो मुकाबले करते हैं। कुर्बानी की देख लें, कुर्बानी की जो ईद आती है उसमें क्या है, शोखियाँ चल रही हैं, पम्पोसपन चल रहा है, ठीक है, ब्रैगिंग चल रही है। तो ये बुरे किरदार की निशानियाँ। द बेस्ट ऑफ माई नेशन आर दोज विद द बेस्ट कैरेक्टर, और मेरी उम्मत में बेहतरीन लोग हुए कि जिनका किरदार सबसे बेस्ट है। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रिपोर्टेड, द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, verily the believers with the most complete faith are those with the most excellent character and who are most kind to their families। ये बहुत गहरी बात है। दूसरों के साथ अच्छा होना है बहुत आसान है, क्योंकि दूसरों से पाला कभी कभी पड़ता है, और बंदे को इमेज का और रेपुटेशन का भी डर होता है कि यार ये क्या सोचेगा मेरे बारे में। लेकिन रसूलुल्लाह ने कहा कि सबसे तुम में बेहतरीन किरदार वाले हैं वो जो अपनी फैमिलीज़ के साथ सबसे अच्छे, मोस्ट काइंड टू देयर फैमिलीज़। तो फैमिलीज़ में फिर वाइफ भी आती है, बहन भी आती है, भाई भी आता है, उसमें फिर जाहिर है कि माँ बाप भी आते हैं, सब आते हैं। तो इंसान को अपने फ़राइज़ याद रखने चाहिए, इंसान अपने फ़र्ज़ पूरे करे। अगला बंदा ज़्यादती कर रहा है तो ये अल्लाह पे छोड़ दें। हर बंदे की दिल के कंट्रोल आपके पास नहीं है। हमारे यहाँ कंडीशनल रिश्ते होते हैं कि अगला मेरे साथ अच्छा नहीं तो मैं क्यों अच्छा हूँ, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। असल में बात यह है कि आपने ख़ुद अच्छा होकर दिखाना है, और आपसे जो है वो अगला बंदा सारी इमेज लेगा, पॉजिटिविटी लेगा, आपसे सीखेगा अगला बंदा। तो असलाफ जो है, इनके कुछ असलाफ से मुराद है हमारे पास प्रेडिसेसर्स, ताबईन, तबा ताबईन और सहाबा।
उन्होंने कुछ इंडिकेटर्स दिए गुड कैरेक्टर के। पहला इंडिकेटर मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, ये मैं किताब हिलियतुल औलिया वहाँ से मैंने लिया है। तो हसन अल बसरी कहते हैं, बहुत माशाल्लाह ज़बरदस्त स्कॉलर और एक हमारे इस्लाफ में से बहुत बड़े सलफ़, अल हसन अल बसरी कहते हैं, Whoever faults his brother for a sin he has repented to Allah from, Allah will try him with that very sin. जिसने अपने भाई को शर्मिंदा किया किसी गुनाह पे, जो गुनाह वो छोड़ चुका है। और ये बहुत होता है दोस्तों में, ठीक है ना, कि अच्छा वो ताना देते हैं कि जी ये वो जो है थाना के 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, ये इसी तरह और ताना कि जी ये तो ये करता था, ये तो वो करता था। तो ये बड़ी ख़तरनाक बात है। अल्लाह ताला जब तक उसको ट्राई कर लेगा तब तक माफ़ नहीं करेगा, और ऐसा ही होता है। इसलिए देख कर बात करनी चाहिए। तो गुड कैरेक्टर में है कि फॉल्ट फाइंडिंग में जो अच्छा किरदार है वो दूसरों में ऐब नहीं तलाश करता। बेशक दूसरों में ऐब होता है, लेकिन उस ऐब को पकड़ के बार बार कोट करना, या एक बंदे ने उसको रिफॉर्म कर लिया उस ऐब को, उसको बार बार मेंशन करना, बार बार उस ऐब को मेंशन करना, तो ये अच्छे किरदार की निशानी नहीं है। जो अच्छा किरदार है वो क्या होता है, उसकी सारी की सारी इंटेंशन होती है रेफर्मेशन, कि अगला जो है वो रिफॉर्म हो जाए और अगला जो है वो अपनी इस्लाह कर ले। शोखी मारना, इस्लाफ इसके बहुत ख़िलाफ़ थे। इब्राहिम बिन अदम रहीमहुल्लाह कहते हैं, अ पर्सन हैज़ नॉट बीन ट्रू टू अल्लाह द माइटी एंड सबलाइम इफ़ ही लव्स रिकग्निशन एंड फेम। एक बंदा अल्लाह के साथ मुखलिस नहीं है अगर उसे शोहरत और रिकग्निशन पसंद है। वही बात है आउटसाइड वैलिडेशन, ये मैं कई बार बात कर चुका हूँ। आज हमारा तालीमी निज़ाम हमें आउटसाइड वैलिडेशन सिखा रहा है, एप्रिसिएशन लेना सिखा रहा है, कि जब तक हमें सराहा नहीं जाएगा हम कुछ नहीं करेंगे। यही है ना, उसके नताइज हमारे सामने हैं। पहले लोग अल्लाह के लिए करते थे, इसलिए करते थे कि कोई मेरे अमाल ना जान ले, मैं छुप कर एक नेक अमल करूं। आज लोग इसलिए करते हैं कि सोशल मीडिया पे लग जाए, कोई फेम मिल जाए, कोई रिकग्निशन मिल जाए, कोई शाबाशी मिल जाए। तो ये अच्छे किरदार वैसे बिल्कुल भी नहीं है। अच्छा किरदार ये है कि इंसान फेम को डिसलाइक करे, इंसान जो है वो रिकग्निशन से भागे, दूर भागे। तो सेलिब्रिटी कल्चर इसके कम्प्लीटली जो है वो अपोजिट है। जैसे सेलिब्रिटी बाहर निकलता है तो किच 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 शुरू हो जाती है तस्वीरों की, जो क्लिकिंग साउंड ऑफ द कैमरा, तो फिर वो फेम, रिकग्निशन, वो सब कुछ है। तो फिर उसका नतीजा आपके सामने है। इस डगर पे इंसान जाएगा तो फिर उसका किरदार भी बिल्कुल वैसा ही होगा। फिर डिप्रेशन भी आएगी जब रिकग्निशन नहीं मिली। एवरी टाइम यू डोंट गेट अ रिकग्निशन आप ठप हो जाएंगे, डिप्रेस हो जाएंगे, क्योंकि वो पर्सनैलिटी बिल्ड इसलिए हुई थी कि रिकग्निशन सराहा जाए, सराहा जाए। तो इंटरनल वैलिडेशन पे आए ना, अल्लाह सराह रहा है। अल्लाह कहता है कि बेशक अल्लाह ताला शुक्र है, अप्रिशिएटिव है। अल्लाह अप्रिशिएट करने वाला है तो बस बात ख़त्म हो गई। अल्लाह ताला से हमने जब एक्सपेक्ट किया है तो बात क्या है। फिर इक्रिमा रहीमहुल्लाह कहते हैं, एवरीवन गेट्स हैप्पी एंड गेट्स सैड। हर कोई खुश भी होता है, गम भी करता है, बट यू शुड टर्न योर हैप्पीनेस इनटू ग्रैटिट्यूड टू अल्लाह एंड योर सैडनेस इनटू सब्र। तो अच्छे किरदार की निशानी ये है कि अच्छा किरदार वाला शख्स वो है जो अपनी खुशी को शुक्रगुजारी में कन्वर्ट करे और अपने गम को सब्र में कन्वर्ट करे। ये अच्छे किरदार का बड़ा ही ज़बरदस्त इंडिकेटर, बड़ा ही ज़बरदस्त इंडिकेटर। तो अगर कोई खुशी आए उस पर ब्रैगिंग करना, उस पर शोखापन दिखाना या आपे से बाहर हो जाना, ये वीक कैरेक्टर की और बुरे कैरेक्टर की निशानी है। और गम आना तो कंप्लेनिंग शुरू कर देना, बेसब्रे हो जाना, पैनिक हो जाना, ये भी बुरे कैरेक्टर की निशानी है। तो अब सवाल ये है कि कैसे ये हम ट्रेड्स अपने अंदर लाएं। तो ये ट्रेड्स प्रैक्टिस के साथ आते हैं। ये सवाल बिल्कुल ऐसे है कि कोई मुझसे ये सवाल करे कि मैंने बॉडी बनानी है, कैसे बनाऊं? तो घर बैठे बैठे तो नहीं बन जाएगी ना। जिम जाओ, वेट उठाओ, जाके मेहनत करो, प्रैक्टिस करो, डेली जाओ, डेली प्रैक्टिस करो। तो अच्छा किरदार भी डेली प्रैक्टिस करना पड़ता है ना। सब्र कैसे आता है? जब आप पहले हादसे पे या कोई अपने साथ आपके साथ कोई ज्यादती हो गई है उस पर सब्र कर जाए तो आपका सब्र का पैमाना खुद ही बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट टाइम वो चीज़ आएगी, मज़ीद सब्र करेंगे, मज़ीद स्ट्रेंथन हो जाएगा। तो स्ट्रेंथनिंग होती ही ऐसे है, और माइंड साइंसेस भी यही कहता है। देखे ना, हैबिट फॉर्मेशन कैसे होती है। गुड कैरेक्टर इज़ अ हैबिट फॉर्मेशन होती है ऐसे है कि आपके ब्रेन में न्यूरॉन्स हैं, वो न्यूरॉन्स आपस में कनेक्शन बनाते हैं, नर्व सेल्स कहते हैं उन्हें। जितने स्ट्रॉन्ग एक बिहेवियर के बारे में वो कनेक्शंस हैं, जितना पाथवे स्ट्रॉन्ग है,
تو الیکٹریکل سگنل ہمیشہ اس پاتھ وے سے جائے گا، کیونکہ آپ کا الیکٹریکل سگنل چلتا ہے تو آپ کے مسلز کام کرتے ہیں نا. زبان بھی ایک مسل ہے. ایک بندے کا غصے پہ کنٹرول پہ الیکٹریکل سگنل اور وہ پاتھ وے بنا ہی نہیں ہوا ہے تو اس کو کیسے کنٹرول آئے گا؟ کنٹرول تبھی آئے گا جب اس کا پاتھ وے وہ بنائے گا، بناتا جائے گا. بالکل ایسے ہے کہ پانی ایک ہی جگہ سے گزری جائے تو اس جگہ اپنا پاتھ بنا دیتا ہے نا پانی. تو پانی کو آپ اس ایک جگہ سے گزار ہی نہیں رہے. پانی سے مراد ہے الیکٹریکل سگنل اور وہ تھاٹ اور وہ کنٹرول، گزار ہی نہیں رہے. آپ ہر بار غصہ نکال لیتے ہیں. اس کا مطلب کہ آپ اپنے برین کو یہی پاتھ وے دے رہے ہیں کہ جب مجھے غصہ ہے تم نے منہ پھٹ ہو کے غصہ نکال دینا. تو اس لیے اگر تو اپنے اندر اچھا کردار لانا ہے تو پھر اس کی پریکٹس بہت ضروری ہے. پریکٹس کے بغیر اچھا کردار نہیں آئے گا. پھر گڈ کیریکٹر کا ایک انڈیکیٹر دیا یہ حبیب بن عبید رحمہ اللہ نے. لرن نالج حاصل کرو، انڈرسٹینڈ اٹ، اس پہ تدبر کرو، سمجھو، اینڈ بینیفٹ فرام اٹ، اور اس سے فائدہ اٹھاؤ. اینڈ ڈو ناٹ اسٹڈی اٹ ان آرڈر ٹو ڈیکوریٹ یور سیلف ود اٹ، اور اس لیے نہ پڑھو کہ تم اس سے اپنے آپ کو ڈیکوریٹ کرو یا ظاہر دکھلاوا کرو. For if you live long, you will likely see a time when knowledge will be used for beautification, like a man beautifies himself with his garment. اور انہوں نے کہا کہ تم ایک ایسا دور دیکھو گے جب لوگ علم کو اس لیے استعمال کرتے ہیں تاکہ اپنے آپ کو منوا سکیں. تو ظاہر ہے کہ اچھا کریکٹر یہ ہے، اس کا انڈیکیٹر یہ ہے کہ نالج اس لیے حاصل کرو تاکہ اللہ کا تعارف حاصل کرو اور اللہ کی خوشنودی حاصل کرو. یہ نالج حاصل کرنے کی مین انٹینشن. اس لیے نہیں کہ لوگوں کو پتہ لگے واہ کیا بات ہے، کتنا نالج ہے. اب کوئی بھی بندہ اس نیت سے کوئی نالج حاصل کرنے لگتا ہے کہ لوگ واہ واہ کریں، اور یہ بڑی خطرناک بات ہے. آج کے دور میں بہت سے لوگ امپریس ہوتے ہیں نا اگلے سے، وہ کتنا نالج ہے، اسلام کا بھی، سائیکالوجی کا بھی، ہسٹری کا بھی، فلاں فلاں. بہت سے لوگ ایسے اسکالرس کو دیکھتے ہیں تو یہ سوچ کر نالج حاصل اگر وہ کرنے آئے ہیں تو اس کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہوگا. نالج کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کی جائے اور ظاہر ہے کہ اس سے مجھے کچھ بینیفٹ ہو جائے. اور پھر ایک اور انڈیکیٹر بلال بن سعد رحمہ اللہ نے کہا اف یو سی اے مین بینگ آبسٹینیٹ سے مراد ہے بے شرم، آرگومنٹیٹو، بہت زیادہ جھگڑالو، اینڈ امپریسڈ ود ہز اون اوپینین، اور اپنی ہی رائے سے متاثر ہونا، دین ہز لاس از کمپلیٹ، پھر وہ ہوپلیس کیس ہے اور اس کا لاس ہو چکا ہے، اس کا لاس کمپلیٹ ہے. دوبارہ دیکھتے، آبسٹینیٹ سے مراد ہے بے شرم، کہ شرم ہی کوئی نہیں ہے، کون سی بات کہاں کرنی ہے، کوئی کیئر نہیں ہے، منہ پھٹ ہے، جہاں دل کیا وہاں بات کر دی. آرگومنٹیٹیو ہے، بہت زیادہ آرگو کرنا، اپنا اوپینین منوانے کی کوشش کرنا اور اپنے ہی اوپینین سے متاثر ہونا کہ میرا جو اوپینین ہے وہ کسی اور کا نہیں ہے. یہ تو نارسسزم بھی ہے نا. نارسسسٹ جو ہوتے ہیں وہ اپنی تعریف پسند کرتے ہیں اور بس اپنا ہی اوپینین انہیں پسند ہوتا ہے، تو پھر یہ معاملہ ایسا ہے کہ اس کے افیئرز لاسٹ ہیں. تو یہ اسلاف کے انڈیکیٹرز ہیں گڈ کیریکٹر کے. انشاءاللہ یہ سلائیڈز بھی آپ سے شیئر ہو جائیں گی. اب ایک زبردست بات کو انشاءاللہ ختم کرتے ہوئے، النووی لکھتے ہیں شرح صحیح مسلم میں، النووی امام النووی نے صحیح مسلم کی شرح لکھی ہے. امام النووی لکھتے ہیں کہ دا امام الخلیل ابو محمد عبداللہ بن ابو زید دا لیڈر آف دا مالکی اسکالرز ان دا ویسٹ ان ہز ٹائم، یعنی وہ کوٹ کر رہے ہیں کن کو؟ امام الخلیل کو، جو کہ مالکی اسکالرز کے بہت بڑے اسکالر ہیں. ہی سیڈ دیٹ آل گڈ مینرز آر ڈیرائیوڈ فرام 4 احادیث. بہت خوبصورت. اور یہ اگر آپ یہی لے لیں آج تو بس آپ سمجھیں کہ انشاءاللہ آپ سمجھ گئے اچھا کردار ہے کیا. 4 روایات سے انہوں نے کہا اچھا کردار، پیک آف اچھا کردار اگر لینا تو یہ 4 روایات ہیں بس. تمام کے تمام گڈ مینرز ان 4 روایات سے ڈیرائیوڈ. سب سے پہلی روایت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا whoever believes in Allah and the last day، جو کوئی بھی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے، let him speak good or remain silent. زبان یا اچھا بولو یا خاموش رہو. کوئی ضرورت نہیں فضول رائے دینے کی، فضول کمنٹ کرنے کی، کڑوی بات کرنے کی. کوئی بات کرنی ہے تو اچھی بات کرو، پازیٹیو بات کرو، ہوپ فل بات کرو، اچھے کمنٹس دو یا خاموش ہو جاؤ. آج آپ دیکھیں لوگ اسی کو اپلائی کر لیں. نیگیٹو باتیں ہمیں اچھا خاصا امپیکٹ کرتی ہیں بھائی. اللہ نے ہماری
जो बायोकेमिस्ट्री है वो बनाई ऐसी है, जो बंदा नेगेटिव अल्फाज अपने मुंह से अदा करेगा वो नेगेटिव बन जाएगा। सीधी सी बात है। आज महंगाई का इशू ले लें, महंगाई बिल्कुल है, सबको पता है, लेकिन उस पर रोते रहना महंगाई है, गालियाँ देते रहना हुक्मरान को, हालात को बुरा कहते रहना, इससे मसला तो नहीं हल होगा ना। इससे तो बल्कि आप में नेगेटिविटी आ जाएगी। कितने लोग हैं जो उसके हवाले से कुछ पॉजिटिव निकाल लेते हैं, कुछ अच्छी बात करते हैं, कोई होपफुल बात करते हैं, कोई दुआ करते हैं, बहुत कम लोग। तो हर मैटर में ये हमें चीज़ अप्लाई करनी चाहिए कि देखो, या खामोश रहो या बोलना है तो फिर अच्छा बोलो। ये है गुड कैरेक्टर के हवाले से पहली रवायत, और तमाम गुड कैरेक्टर्स और मॉरल्स इसी हदीस से निकलते हैं, क्योंकि ज़बान ऐसी चीज़ है। याद रखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान सुबह उठता है, तमाम अज़ा ज़बान से पनाह मांगते हैं कि आज हम तेरे रहमो करम पे हैं तो हम पे रहम कर। यानी आज जो तू बोलेगा, जो तेरे से जो अल्फाज अदा होंगे वो हमें इम्पैक्ट करेंगे। तो इतनी इंपॉर्टेंस है ज़बान की हिफाजत की। तो पहली ये हो गई। दूसरी रवायत जिससे तमाम मौरज़ अख़ज़ शुदा है वो बहुत ही खूबसूरत हदीस है और आज के दौर का सबसे बड़ा एंटीडोट है। वो क्या है? तिरमिज़ी की रवायत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वेरिली फ्रॉम द परफेक्शन ऑफ इस्लाम, हुस्न इस्लाम, इस्लाम के हुस्न में से ये है, अल मरई तरकहु माला यानी ही। वेरिली फ्रॉम द परफेक्शन ऑफ इस्लाम इज दैट अ पर्सन लीव्स व्हाट डज नॉट कंसर्न है। जिस चीज़ से तेरा वास्ता ही नहीं है उसके पीछे मत पड़। ये परफेक्शन ऑफ इस्लाम में से। आज इसी को हम अप्लाई कर लें तो हम अच्छा किरदार पा जाएंगे। हमें कोई मैटर नहीं करता किसी की पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है, तो ज़रूरत क्या है उसकी खोज लगाने की। पहली बात, सेलिब्रिटीज़ क्या कर रहे हैं, ज़रूरत क्या हमें पढ़ने की, खोज लगाने की। इंस्टाग्राम पे ऐसे लोगों को फॉलो करने की ज़रूरत क्या है जिससे हमारा कंसर्न ही कोई नहीं है। ना वो हमें दुनिया में फ़ायदा दे रहे हैं, ना वो हमें दीन में फ़ायदा दे रहे हैं, तो ज़रूरत क्या उनके पीछे जाने की। तो वो चीज़ जिससे आपका कंसर्न ही नहीं है उसको छोड़ दो, सीधी सी बात। और ये इसका इस्लाम कंप्लीट हो जाएगा, इस बंदे का इस्लाम जो है वो कामिल हो जाएगा। तो हमें अपना, वी शुड माइंड आवर ओन बिजनेस। आगे इसकी शरह बयान की हदीस की, इट इज़ नॉट परमिसिबल टू गॉसिप, गॉसिप करना जो कि बहुत एक आदत बन चुकी है हम सब की। रिपीट एवरीथिंग वी हियर विदाउट वेरिफिकेशन, ऐसी चीज़ को रिपीट करते जाना जिसकी वेरिफिकेशन ही कोई नहीं है। स्पाइंग ऑन अदर्स, खोज लगाना, दूसरों की ज़िंदगियों में नज़र रखना, क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, क्या कर रहे हैं। जॉइंट फैमिली सिस्टम्स में बहुत होता है, बुरी आदत है। सीक आउट पीपल्स फॉल्ट्स, लोगों की गलतियां तलाश करना। और टू बिजी आवर सेल्स विद मैटर्स बियॉन्ड आवर कंसर्न, या ऐसे मैटर्स में अपने आप को बिजी कर लेना जिसका हमारे से कोई वास्ता ही नहीं है। तो इसलिए अगर हम इस ट्रेडिशन को ही आज अप्लाई कर दें तो हमारे मॉरल्स बहुत अच्छे हो जाएंगे। अब चूँकि हमारा मीडिया अंधाधुन वेस्ट को फॉलो करता है, तो गॉसिप के शोज़ भी होते हैं, उसमें पर्सनल लाइव्स डिस्कस की जाती हैं सबकी, उससे आदत दी जाती है, आदत बनाई जाती है लड़के लड़कियों की कि तुम भी गॉसिप करो बैठ के। ऑफिस में देख लें क्या कल्चर है, स्टाफ रूम्स में देख लें क्या कल्चर है। सारे साइड पे जाकर हेडमास्टर की या वो उसकी डायरेक्टर की बुराइयां कर रहे होते हैं, गॉसिप में लगे होते हैं, बस अपना वो एक भड़ास निकाल रहे होते हैं। लेकिन बात यह है कि उसका फ़ायदा क्या है और दूसरों की प्राइवेसी वायलेट करके आपको क्या मिलेगा। किसी की प्राइवेसी वायलेट करके, उसकी अपनी ज़िंदगी है, उससे ऐसे बदतमीज़ाना और तलख किस्म के सवाल करना, तो देखना चाहिए ना इंसान को कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। ज़ाहिर है अच्छे किरदार जो है वो ये है कि इंसान अपने फॉल्ट्स पे नज़र रखे, अपने काम से काम रखे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अगले को एडवाइस ना करें। एडवाइस बिल्कुल करें, लेकिन उस एडवाइस का भी फिर तरीका है। वो फिर ऐसी एडवाइस नहीं होनी चाहिए कि बाद में फिर आप कहें कि ये तो शरई गैरत थी। तो ऐसा नहीं कहना चाहिए कि शरई गैरत थी, ये बस एडवाइस का भी एक तरीका है ना। अल्लाह ने तो हज़रत मूसा को कहा कि फ़िरौन से भी नरमी से बात करो जाके। अबू हुरैरा, और फिर तीसरी रवायत जिससे तमाम के तमाम अच्छे मॉरल्स अखज़ हैं वो क्या है? अ मैन केम टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड सेड एडवाइज मी, ए अल्लाह के नबी मुझे नसीहत कीजिए। रसूलुल्लाह ने कहा ला तग़ज़ब, डू नॉट बिकम एंग्री। कहा, रिपीट किया, अल्लाह के नबी और नसीहत कीजिए। कहा ला तग़ज़ब, डू नॉट गेट एंग्री।
پھر کہا اللہ کے نبی نصیحت فرمائیے, تیسری بار بھی کہا لا تغضب, ڈو ناٹ گیٹ اینگری, ڈو ناٹ گیٹ اینگری, ڈو ناٹ گیٹ اینگری, کیونکہ اینگر از دی روٹ کاز آف آل بیڈ مورلز. بندہ جب غصے ہوتا ہے تبھی بدتمیزی کرتا ہے, جب غصے ہوتا ہے تبھی الفاظ غلط ملت ادا کرتا ہے. تو اس کو کنٹرول کریں, اپنے غصے کو کنٹرول کریں. اس کا پورا میکنزم اللہ کے نبی نے بتایا, اعوذ باللہ پڑھیں سب سے اسٹرانگ, کیونکہ غصہ شیطان کی طرف سے. ایک شخص کا چہرہ لال سرخ ہوتے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور وہ بولی جا رہا تھا, چپ ہی نہیں کر رہا تھا, غصہ لیٹ آؤٹ کر رہا تھا. اللہ کے نبی نے کہا بہت اچھا ہوتا اگر یہ اعوذ باللہ پڑھ لیتا. شیطان نے بھاگ جانا تھا, اعوذ باللہ پڑھ لیتا, اس کو پنگ کرنا چھوڑ دینا تھا شیطان نے. دوسرا یہ کہ پوزیشن چینج کر لیں, وہاں سے اٹھ جائیں, خاموش ہو جائیں, پانی پی لیں, وہ ساری پھر ظاہر ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. تو اپنے اینگر کو کنٹرول کرنا اور امپلسیولی ایکٹ کرنا یہ بہت ویک لوگ کی نشانی ہے, اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. It is not permissible to allow anger to be the cause of transgression, aggression, oppressing others, harboring rancor in our hearts, یعنی نفرت پالنا, دوسروں سے حسد کرنا غصے کے بیسس پہ. زیادہ تر لوگ غصے کی وجہ سے اپنے معاملات خراب کرتے ہیں. ان کو کوئی فیڈ بیک دے دو وہ غصہ کر جاتے ہیں, پھر وہ گرج پال لیتے ہیں. پھر جب وہ گرج پال لیتے ہیں آپ کے لیے مشکلات کھڑی کرتے ہیں, پھر وہ آپ سے سیدھے منہ بات نہیں کرتے ہیں, پھر وہ آپ کی کوئی بھی نصیحت آپ کریں اس کا مذاق بناتے ہیں, اس کے بعد وہ آپ کو ٹونٹ کرتے ہیں. تو یہ اچھے مورلز نہیں ہیں, یہ اچھا کردار نہیں ہے. بات سٹارٹ کہاں سے ہوئی؟ غصے سے. غصہ کیا تو پھر اگلی چیزیں وہ ڈومینو ایفیکٹ ہے کہ ٹونٹ بھی کرنا ہے, پھر اگلے کو تلخ کلامی بھی رکھنی ہے, اس کے ساتھ ناراض بھی رہنا ہے. تو مسلمان ایسے نہیں کر سکتا. مسلمان جو ہے وہ ایزی گوئنگ ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دا موسٹ بلوڈ پیپل ٹو اللہ آر دوز ہو آر دا موسٹ ایزی گوئنگ. بھائی ایزی گوئنگ بنے, دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بنے, دوسروں کے لیے مشکلات نہ کھڑی کریں, یہ بہت ضروری ہے. تو غصہ بہت سی برائیوں کی جڑ ہے, اور زیادہ تر لوگ جو فیملی مسائل سے گزر رہے ہیں وہ غصے کی وجہ سے. غصے کو کنٹرول کرنا یہ بھی اسی طرح ہے جیسے میں نے جم کی مثال دی. جم کریں گے تو مسلز بلڈ ہو جائیں گے, غصے پہ کنٹرول کریں گے تو کنٹرول آ جائے گا. اگر نہیں کریں گے تو پھر پاتھ وے وہی بنا ہے کہ جب بھی غصہ آئے گا تو الیکٹریکل سگنل نے وہیں سے فلو کرنا ہے کہ یہی پاتھ ہے کہ نکال دو, اور وہ بندہ پھر نکال دے گا, کیونکہ دوسرا پاتھ وے بنایا ہی نہیں, کنٹرول والا پاتھ وے بنایا ہی نہیں, تو آلٹرنیٹ پاتھ وے ہے ہی نہیں اس کے پاس, تو اس نے ہمیشہ وہیں جانا ہے. تو 3 روایات, اور چوتھی روایت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, متفقن علیہ, صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ. تم میں سے تب تک کوئی بھی فیتھ کو مکمل نہیں کر سکتا, یا none of you have faith, جب تک کہ وہ اپنے اخی, اپنے بھائی کے لیے, بھائی سے یہاں پہ مراد سب ہیں, مسلمان بھی ہیں, نان مسلمز بھی ہیں, یہاں پر عورتیں بھی ہیں, مرد بھی ہیں, سب ہیں. یہ جب بھی عربک میں بھائی کا ذکر آئے تو سمجھ لیں اس میں فیمیلز بھی. None of you will have faith until he loves for his brother what he loves for himself. یہ ہے کامل ایمان, اور یہ ہے مورلز کی پیک, کہ تم میں سے سب سے بہترین مسلمان اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے کون ہے تو وہ وہی ہے جو اپنے لیے, وہ بھائی کے لیے بھی وہی چاہے جو اپنے لیے چاہے. اسی کو بندہ اپلائی کر لے تو بس اس کا گڈ کیریکٹر بھی ہو جائے گا, اس کے معاملات بھی سنور جائیں گے. اگر آپ اپنے لیے چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے ساتھ نرمی سے بات کریں, آپ بھی لوگوں کے ساتھ نرمی سے بات کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو معاف کریں, آپ بھی لوگوں کو معاف کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے ساتھ اچھا کریں, دھوکہ نہ دیں, فریب نہ کریں, جھوٹ نہ بولیں, تو آپ بھی پھر ایسا نہ کریں. تو یہ ہے سب سے زبردست فارمولہ کہ جیسا اپنے لیے چاہتے ہو ویسا اپنے بھائی کے لیے چاہو, اس کے ساتھ بھی پھر ویسے پیش آؤ. تو وی شوڈ ہیو اے ڈیزائر اینڈ انٹینشن ٹو بینیفٹ ادرز اینڈ لو گڈ فار دیم. We should not hold any malice towards others or have an intention to harm others. ہمیں کسی خلاف نفرت پالنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی ہماری یہ نیت ہو کہ ہم اگلے کو کوئی نقصان پہنچائیں. If we apply this tradition, Allah will honor us on the day of resurrection in the same way that we treated others well in this life. اور یہ یاد رکھیں کہ اللہ ہمیں قیامت والے دن آنر دے گا, اور اللہ ہمیں اس طرح ٹریٹ کرے گا جیسے ہم لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اللہ اس پہ رحم نہیں کرے گا. اور پھر یہ بھی فرمایا کہ جو لوگوں کا شکریہ نہیں کرتا پھر وہ اللہ کا شکریہ نہیں کرتا. تو لوگوں
کا شکر گزار ہونا ان دس سینس کہ کسی نے آپ کے لیے کچھ اچھا کیا ہے تو شکریہ بول دیں, تو یہ بھی گڈ مینرز میں سے آتا ہے. شکر گزار انسان کا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو تھینک یو بول دیا, اس کو ایکنالج کر دیا. تو یہ اگر آپ ریلیشنز میں لگائیں, ہسبینڈ وائف کتنا کچھ کرتے ہیں ایک دوسرے کے لیے, لیکن اپریسیشن کتنی کم ہے. کتنے مرد ہیں جو اپنی وائفز کو اپریشیٹ کرتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو اس کی ذمہ داری, شی از سپوز ٹو ڈو اٹ, اور نہیں کرے گی تو بری عورت ہے. یہ مینٹالٹی ہے نا بیسیکلی. تو یہ ہے, تو اگر وہ کبھی کبھی کو ایکنالج ہی کر دیں, ٹھیک ہے سلوشن کچھ چیزوں کا آپ کے پاس نہیں ہے, کچھ چیزیں مرد کے پاس کوئی سلوشن نہیں ہے. اب ساس جو ہے وہ کچھ مسئلہ کریٹ کر رہی, تو مرد کتنا سمجھا سکتا ہے اپنی ماں کو, زیادہ تو نہیں سمجھا سکتا نا, ماں کا درجہ, لیکن اتنا تو کہہ دے کہ مجھے سمجھ آ رہی ہے آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, تو میں اس کو ایکنالج کرتا ہوں, بس کام سر جائے گا. تو ایکنالجمنٹ بہت ضروری ہے, اور ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا یہ بہت ضروری ہے, اسپیشلی ریلیشن شپس میں. اور ماں باپ کو بچوں کو بھی اپریشیٹ کرنا چاہیے اس حدیث کی روشنی میں, کہ شکر بھی کرنا چاہیے, اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. تو یہ 4 روایات, یہ اکارڈنگ ٹو دس مالکی اسکالر جن کا میں نے آپ کو نام بتایا, امام الخلیل ابو محمد, یہ کہتے ہیں کہ تمام کے تمام گڈ مینرز ان 4 روایات سے اخذ شدہ. وہ کیا 4 روایات ہیں؟ نمبر 1, جو بھی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے, یا اچھا بولو یا چپ رہو. اس کو سوشل میڈیا پہ بھی اپلائی کریں, اس کو ہر جگہ اپلائی کریں, کمنٹس دیتے ہوئے ایوری ویئر. دوسری روایت کہ پارٹ آف پرفیکشن آف اسلام از دیٹ یو لیو الون دیٹ وچ ڈز ناٹ کنسرن یو. اس چیز کا پیچھا نہ کریں جس سے آپ کا کوئی کنسرن نہیں ہے. اب ایک بندے کو کنسرن پتہ ہونا چاہیے, کنسرن ہے کیا, دنیا اور آخرت دونوں میں جو چیز بینیفٹ کرے اس کو لیں, جو دونوں میں نقصان کریں اس کو چپ کر کے چھوڑ دیں, اس کا پیچھا مت کریں. اور تیسری روایات لا تغضب لا تغضب, ڈو ناٹ گیٹ اینگری, ڈو ناٹ گیٹ اینگری, بچو غصے سے بچو. اور چوتھی روایات, تم میں سے کوئی بھی کامل ایمان نہیں ہو سکتا, none of you will have faith until he loves for his brother what he loves for himself. یہ 4 روایات ہیں. تو اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت ضروری ہے کہ ہم لوگ کا کریکٹر اچھا ہو, اسپیشلی یوتھ کا, کیونکہ نوجوانی میں یوتھ میں 2 چیزیں بہت مسنگ ہوتی ہیں, بیکاز ایموشنز ہائی ہوتے ہیں اور ظاہر ہے کہ بڑا کچھ ہوتا ہے, چل رہا ہوتا ہے. تو ایک اچھے کریکٹر کی کمی ہوتی ہے بہت, اور ایک حیا کی. یہ 2 چیزیں نوجوانی میں بہت ریئر ہیں. باقی آگے جا کے بندہ سیکھ جاتا ہے, لیکن اگر نوجوان اچھے کریکٹر کا ہے تو یقین کرے اس سے خوبصورت سائٹ ہی کوئی نہیں. اچھے کردار کا نوجوان, نظریں جھکانے والا, اپنے کام سے کام رکھنے والا, اپنا ٹائم اچھا یوز کرنے والا, اور لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنے والا, بڑوں کی عزت کرنے والا, یہ سارے اچھے مورلز ہیں نوجوانوں میں بہت ضروری. وہ بہت ریئر ہے. تو وہ جس دن ہو گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ امت مسلمہ کا اپلفٹمنٹ ہی آئے گی انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.